अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूँ अलविशा सलीम और मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ शुमाइल अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले अहम और बड़ी खबर यह है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात कल इस्लामाबाद में होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने टीम भेजने का ऐलान कर दिया। ट्रुथ सोशल पर लिखा कि अमरीका ईरान को मुनासिब और मुनसिफाना डील की पेशकश कर रहा है। उम्मीद है ईरान इस डील को कबूल करेगा। साथ ही ट्रंप ने ईरान को धमकी भी दे डाली। कहा कि अगर ईरान ने ऐसा नहीं किया तो अमरीका ईरान के हर पावर प्लांट और पुल को उड़ा देगा। वो काम होगा जो 47 साल में किसी सदर ने ना किया हो। आबना हुर्मुज़ की बंदिश से ईरान को रोज़ाना $500 मिलियन का नुकसान हो रहा है। ईरान की जंगी मशीन को ख़त्म करने का वक्त आ गया। मुज़ाकरात और धमकियां साथ साथ ट्रंप का ट्रुथ सोशल पर एक और बयान। ट्रंप ने ईरान अमेरिका मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होने की तस्दीक कर दी। कहा अमेरिकी मुज़ाकराती टीम इस्लामाबाद पहुंच जाएगी। अमेरिका ईरान को मुनासिब और मुनसिफाना डील की पेशकश कर रहा है। उम्मीद है ईरान इस डील को कबूल करेगा। ट्रंप ने साथ ही ईरान को धमकी भी लगा दी। कहा अगर ईरान ने ऐसा नहीं किया तो वो काम करूंगा जो 47 साल में किसी अमेरिकी सदर ने ना किया हो। ईरान के पावर प्लांट्स और पुल को तबाह कर देंगे। अब मज़ीद नरमी नहीं बरतेंगे। आबना हुर्मुज़ की बंदिश से ईरान को रोज़ाना $500 मिलियन का नुकसान हो रहा है। ईरान की जंगी मशीन को ख़त्म करने का वक्त आ गया है। ईरान का दूसरे मरहले के मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार। ईरानी न्यूज़ एजेंसी इरना ने दावा कर दिया। ईरानी हुकाम का हवाला देते हुए लिखा कि हद से ज़्यादा मुतालबात मुज़ाकरात में शिरकत ना करने की वजह बने। ऐसे हालात में मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बन सकते। ईरानी हुकाम ने मज़ीद कहा कि वाशिंगटन बार बार अपनी पॉलिसीज़ में तब्दीलियाँ कर रहा है। अमेरिका के मौक़िफ़ में मुसलसल तसदात पाए जाते हैं। ईरान ने बहरी नाकाबंदी जंगबंदी माहिदे की खिलाफ वर्जी करार दे दी। नाज़रीन को आगाह कर रहे हैं ईरान का दूसरे मरहले के मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार। इस बात की तस्दीक ईरानी न्यूज़ एजेंसी की जानिब से की गई। इरना ने बताया कि ईरानी हुकाम का हवाला देते हुए हद से ज़्यादा मुतालबात मुज़ाकरात में शिरकत ना करने की वजह बने। ऐसे हालात में मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बन सकते। ईरानी हुकाम ने कहा कि वाशिंगटन बार बार अपनी पॉलिसीज़ में तब्दीलियाँ कर रहा है। अमेरिका के मौक़िफ़ में मुसलसल तसदात पाए जाते हैं। ईरान ने बहरी नाकाबंदी जंगबंदी माहिदे की खिलाफ वर्जी करार दे दी। ईरान के साथ इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात, अमरीकी टीम में कौन शामिल होगा कौन नहीं। अमरीकी मीडिया की मुतज़ाद खबरें गर्दिश करने लगी। एक्टिविस्ट ABC ने लिखा कि JD वेंस ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान नहीं जा रहे। सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट को बताया कि JD वेंस ने पहले मुज़ाकरात की क़यादत की थी, इस बार शरीक नहीं होंगे। मैं पाकिस्तान जाऊंगा या नहीं ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त है। पाकिस्तान जाने का फैसला मुज़ाकरात की सूरत हाल पर मुनहसर होगा। उधर CNN ने व्हाइट हाउस के अहदेदार का हवाला देते हुए खबर दी कि JD वेंस मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाएंगे। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात, इस्लामाबाद फिर मेज़बान, कौन होगा शामिल कौन नहीं। अमेरिकी मीडिया के अलग अलग बयानात। एक्सियोस और ABC ने लिखा कि JD वेंस ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जाएंगे। सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट को बताया कि ईरान के साथ मुज़ाकरात का अगला दौर मंगल को इस्लामाबाद में होगा। स्टीव विटकोफ और जेड कुशनर मुज़ाकरात में शामिल होंगे। JD वेंस ने पहले मुज़ाकरात की क़यादत की थी, इस बार शरीक नहीं होंगे। मैं पाकिस्तान जाऊँगा या नहीं ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त है। पाकिस्तान जाने का फैसला मुज़ाकरात की सूरत हाल पर मुनहसर होगा। उधर CNN ने व्हाइट हाउस के अहदेदार का हवाला देते हुए खबर दी कि JD वेंस मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान जाएंगे। नाज़रीन, एक जानिब जहां ईरान मुज़ाकरात में शिरकत से इनकार कर रहा है, वहीं अमेरिका ईरान के साथ मुआहदे के लिए पुरुम्मीद है। ट्रंप की अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के सहाफ़ी बारा क्रियोट से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा कि मुआहदे के लिए पुरुम्मीद हूँ। बुनियादी खाका तय हो चुका। ईरान से जल्द किसी मुआहदे तक पहुँचने के इम्कानात पर यकीन रखते हैं। मेरा ख्याल है हमारे पास इसे मुकम्मल करने का बेहतरीन मौका है। उधर एक्सियोस ने इस ईरानी खदशात से मुतालिक भी बड़ा दावा कर दिया। लिखा कि ईरान को लगता है कि अमरीकी पेशकश एक ट्रैप है। मुज़ाकरात की आड़ में अमरीका अचानक हमला कर सकता है। अमरीका ईरान के साथ मुआहदे के लिए पुरुम्मीद है। ट्रंप की अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के सहाफ़ी बारा क्रियोट से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा कि मुआहदे के लिए पुरुम्मीद हूँ। बुनियादी खाका तय हो चुका। ईरान से जल्द किसी मुआहदे तक पहुँचने के इम्कानात पर यकीन रखते हैं। मेरा ख्याल है हमारे पास इसे मुकम्मल करने का बेहतरीन मौका है। अमरीका से तब ही मुज़ाकरात करेंगे जब दोबारा हमला ना करने का वादा करे।
अमरीका को ईरान के बैनुल-अक़वामी हुकूक तस्लीम करने होंगे। ईरानी नायब सदर रज़ा मोहम्मद आरिफ का बड़ा बयान सामने आ गया। कहा कि अपने हुर्मुज़ की बंदिश के बाद ईरान के दुश्मन अब मुज़ाकरात के लिए ईरान से भीख मांग रहे हैं। अब बात करते हैं उस टेलीफोनिक गुफ्तगू की जो कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मसूद पज़ेश्कियान के दरमियान हुआ है। तकरीबन 45 मिनट जारी रहने वाली गुफ्तगू इंतहाई खुशगवार और दोस्ताना रही। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया। मुज़ाकरात के पहले दौर में वफ़द भिजवाने पर वज़ीर आज़म ने सदर पज़ेश्कियान और ईरानी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर को सऊदी अरब, कतर और तुर्किया समेत मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं के साथ अपनी हालिया मुलाकातों के बारे में भी आगाह किया। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरा तेहरान के दौरान होने वाली तामीरी बातचीत पर भी शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनई के लिए नेक तमन्नाओं का भी इजहार किया। ईरान ने अमेरिका की नई तजावीज़ पर गौर शुरू कर दिया है। ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की तस्दीक। कहा कि पाकिस्तान की हालिया सालिसी कोशिशों के बाद अमेरिका की जानिब से नई तजावीज़ मौसूल हुई हैं। अभी तक जवाब नहीं दिया गया। मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ बरकरार है। ईरानी कौम के मफादात का हर कीमत पर दिफा किया जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश दुश्मन की बहरी नाकाबंदी ख़त्म होने तक जारी रहेगी। स्पीकर पार्लियामेंट बाक़िर ग़ालिबाफ ने खबरदार किया कि अमरीकी बहरी जहाज़ 1 इंच भी आगे बढ़ा तो ईरान बराह रास्त फायरिंग करेगा। दुश्मन को ईरान की ताकत का अंदाज़ा हो जाएगा। अमरीका नाकाबंदी का ऐलान भोंडा और जाहिलाना फैसला है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के दरमियान भी टेलीफोनिक राब्ता हुआ। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और बाहमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार ने जोर दिया कि मौजूदा मसाइल के हल के लिए मुसलसल मुकालमा और सिफारती रवाबित नागुज़ीर हैं ताकि खित्ते और इससे बाहर अमन व इस्तेहकाम को फ़रोग़ दिया जा सके। दोनों रहनुमाओं ने करीबी राब्ता बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया। ट्रंप कौन होते हैं किसी कौम से उसका हक छीनने वाले? ट्रंप को हक नहीं कि वो कहीं ईरान अपने जौहरी हुकूक से फ़ायदा नहीं उठा सकता। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बड़ा बयान। कहा कि ईरान किसी मुल्क पर हमला करने का इरादा नहीं रखता। पत्थर के दौर में भेजने के बयानात दुश्मन के अज़ाइम ज़ाहिर करते हैं। ईरान जंग ना बढ़ाना चाहता है और ना ही उसने जंगें या तनाज़ात शुरू किए। ईरान अपने दिफा का कानूनी और जायज़ हक इस्तेमाल कर रहा है। नाज़रीन, आबने हुर्मुज़ को खोलने का मुतालबा मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से भी किया जाने लगा है। मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से गैर मशरूत और मुकम्मल तौर पर आबने हुर्मुज़ खोलने का मुतालबा सामने आ रहा है। इमाराती वज़ीर मुमलिकत बराए बैनुल-अक़वामी ताउन नाज़रीन, आबने हुर्मुज़ को खोलने का मुतालबा मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से भी किया जाने लगा है। मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से गैर मशरूत और मुकम्मल तौर पर आबने हुर्मुज़ खोलने का मुतालबा सामने आ रहा है। इमाराती वज़ीर मुमलिकत बराए बैनुल-अक़वामी ताउन मुज़ाकरात और अमन की आड़ में अमरीका और इजराइल ईरान पर हमले की तैयारियां कर रहे हैं। ये इंकशाफ एक इजरायली ओहदेदार की जानिब से सामने आया, जिसका कहना है कि जंगबंदी ख़त्म होने पर कार्रवाई की जाएगी। ईरान में मुमकिना अहदाफ की नई फहरिस्त तैयार कर ली है। इजरायली ओहदेदार का कहना है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ईरान की सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। ईरान की तवानाई तंसीबात भी मुमकिना अहदाफ में शामिल हैं। अमरीका ईरान की कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र यमन में हौसियों की जानिब से अलर्ट जारी कर दिया गया है। ये अलर्ट कशीदा सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए हौसियों की जानिब से जारी किया गया। वज़ीर दिफा मेजर जनरल मोहम्मद अल अतीफ़ी ने कहा कि यमन के अवाम पर किसी भी जाहियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने जंग के मुकम्मल खात्मे तक मुज़ाहमत जारी रखने का ऐलान किया। खबरदार किया कि सूरत हाल बिगड़ने पर बाब अल मंदब को बंद कर सकते हैं। हौसियों ने मार्च के आखिर में इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन हमले करके अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग में हिस्सा लिया। ईरान पर मुसल्लत जंग के दौरान अमेरिका की जानिब से ईरानी अस्पतालों पर हमलों की वीडियो सामने आ गई है। वीडियो में देखा जा सकता है कि अस्पताल मरीजों से और तीमारदारों से भरा हुआ था। मिसाइल हमले के बाद अस्पताल के दरो दीवार लरजने लगे। लोग परेशानी के आलम में दौड़ते नजर आए।
امریکہ اور ایران کے درمیان ایٹمی تنازع پہ مذاکرات 28 فروری کو شروع ہوئے۔ ان مذاکرات کی اگر بات کریں جو جنگ میں بدل گئے، اس کے بعد معاملات نے کب، کیسے اور کیا رخ اختیار کیا، ملاحظہ کیجیے اس رپورٹ میں۔ 28 فروری امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملوں کے بعد تنازع شروع ہوا۔ 6 مارچ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ایران کی غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کے سوا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا۔ 21 مارچ کو ٹرمپ خبردار کرتے ہیں کہ اگر ایران نے آبنائے ہرمز نہ کھولی تو اس کے توانائی کے ڈھانچے کو نشانہ بنایا جائے گا۔ 7 اپریل کو ٹرمپ خبردار کرتے ہیں کہ اگر ایک نئی آخری تاریخ سے قبل آبنائے ہرمز نہ کھولی گئی تو ایک پوری تہذیب مٹ جائے گی۔ 8 اپریل کو پاکستان کی ثالثی میں امریکہ اور ایران کے درمیان مزید مذاکرات کے لیے 2 ہفتوں کی جنگ بندی کا اعلان ہوا۔ 11 اپریل کو امریکی نائب صدر JD وینس اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سمیت اعلیٰ حکام کی پاکستان میں ملاقات ہوئی۔ 12 اپریل کو ٹرمپ ایران بندرگاہوں کی ناکہ بندی کا اعلان کرتے ہیں۔ 12 اپریل کو ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے بیان دیا کہ جنگ بندی کی مدت کے دوران آبنائے ہرمز کھلی رہے گی۔ ٹرمپ نے اس کے باوجود یہ بیان دیا کہ امریکہ ناکہ بندی جاری رکھے گا۔ 18 اپریل کو ایران کی پاسداران انقلاب نے خبردار کیا کہ آبنائے ہرمز دوبارہ بند کر دی جائے گی، جبکہ ٹرمپ نے کہا امریکہ اس آبی گزرگاہ کے معاملے پر بلیک میل نہیں ہوگا۔ اسلام آباد میں غیر ملکی وفود کی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ غیر ملکی وفود کی آمد کے پیش نظر ریڈ نظر، ریڈ زون اور توسیع ریڈ زون ہر قسم کی ٹریفک کے لیے مکمل بند رہے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں غیر ملکی وفود کی آمد۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے ٹریفک پلان جاری کر دیا گیا۔ ترجمان ٹریفک پولیس کے مطابق کورال سے 0 پوائنٹ تک ایکسپریس وے B ٹریفک کے لیے بند ہوگی۔ سری نگر ہائی وے پر بھی مختلف اوقات میں ٹریفک روکی جا سکتی ہے۔ اسلام آباد میں ہر قسم کی ہیوی ٹریفک کا داخلہ بند رہے گا۔ جڑواں شہروں میں فیض آباد، کراچی کمپنی، پیر بدائی، سوا کے بس اڈے بھی بند رہیں گے۔ جڑواں شہروں میں چلنے والی میٹرو بس سروس صدر سے پاک سیکریٹریٹ تک معطل کی گئی ہے۔ ناظرین، نیتن یاہو نے ٹرمپ کو ایران کے خلاف اس جنگ میں دھکیلا جس میں امریکی عوام کو کوئی دلچسپی ہی نہ تھی۔ یہ کہنا ہے سابق نائب صدر کملا ہیرس کا۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ ایران جنگ سے امریکی فوجیوں کی جان خطرے میں پڑ گئی ہے۔ ایران کے خلاف جنگ کا فیصلہ امریکی عوامی خواہشات کے خلاف ہے۔ نیتن یاہو کے جنگی عزائم سے اسرائیلی عوام بیزار ہو گئے۔ مغربی کنارے میں مظالم اور لگاتار جنگوں کے خلاف تل ابیب میں بڑا مظاہرہ ہوا۔ شرکاء نے اعتراف کیا کہ مغربی کنارے کے ہتھیاروں کے لیے امریکی فوج اور یہودی آباد کار فلسطینیوں کا استحصال کر رہے ہیں۔ تل ابیب کے شہری دائمی جنگوں سے تنگ آ گئے۔ نیتن یاہو حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ ہوا۔ شرکاء نے خونی تنازعات میں ہلاک افراد کی تصاویر اٹھا رکھی تھیں۔ ایک خاتون نے صہیونی فوج اور یہودی آباد کاروں کے ہاتھوں فلسطینیوں پر مظالم کا اعتراف کیا۔ کہا وہ ایسے واقعات کی عینی شاہد ہیں۔ کڑوا سچ صہیونی انتظامیہ سے ہضم نہ ہوا۔ اسرائیلی پولیس موقع پر پہنچی اور مظاہرین کو حراست میں لینا شروع کر دیا۔ اس احتجاج کے دوران 7 اکتوبر کو ہونے والے حملے کی بھی شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے ملکی اور عالمی مفاد میں حکومتی کاوشوں کو سراہا۔ کہا کہ امریکہ اور ایران کو ایک میز پر بٹھانے کا سہرا پاکستانی قیادت کے سر ہے۔ کہا حالیہ مذاکرات میں کئی بار کبھی فیلڈ مارشل تو کبھی اسحاق ڈار نے فریقین کو منایا اور مذاکرات پر واپس لائے۔ ایاز صادق نے زور دیا کہ قومی مفاد پر کسی کو سیاست کا حق نہیں۔ ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں آنکھ کا آپریشن کرواؤ۔ فیلڈ مارشل، ڈپٹی پرائم منسٹر، DGI، ان سب کی نیت، ان کی ٹیم ورک، ان کا اکٹھا کرنا، کبھی فیلڈ مارشل صاحب کا ٹرمپ صاحب سے بات کرنا، کبھی ڈار صاحب کا DPM سے بات کرنا، کبھی پرائم منسٹر صاحب کا ٹرمپ سے بات کرنا، کبھی صدر ایران کے سے بات کرنا، ان کو ایک میز پہ لا کے بٹھایا کس نے؟ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے۔ ایک میز پہ بیٹھے، میٹنگ کے دوران گرمی سردی ہو جاتی تھی تو بریک ہو جاتی تھی، پھر چلے جاتے تھے، ذرا سے ٹیمپر کول ہوتے تھے تو کبھی فیلڈ مارشل صاحب، کبھی ڈار صاحب، کبھی ایک کو ٹھنڈا کرتے تھے، کبھی دوسرے کو ٹھنڈا کرتے تھے، پھر بٹھا لیتے تھے۔
پاکستان کے ساتھ بہترین تعلقات کے باعث امریکہ کے لیے بھارت پر اعتبار کرنا مشکل ہو گیا۔ بین الاقوامی جریدے ایشیا ٹائمز کے مطابق پاکستان نے ایران امریکہ مذاکرات میں اہم کردار ادا کیا، جبکہ خطے کے معاملات پر بھارت کی سفارتکاری بالکل خاموش رہی۔ مودی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے محض تیل اور سپلائی کے نظام پر بات چیت کی، جبکہ پاکستان سفارتکاری کے ذریعے خطے میں امن کی بحالی کے لیے کوششوں میں مصروف رہا۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت نے امریکی اور ایرانی حکام سے مسلسل رابطے رکھے۔ ٹرمپ سمیت عالمی قیادت نے پاکستانی قائدین کی کوششوں کی کھل کر تعریف کی۔ بھارتی ریاست منی پور کے باسیوں کا ریاست سے حق ماننا جرم بن گیا۔ بم دھماکوں کے خلاف منی پور کے عوام سڑکوں پر نکلے تو سیکیورٹی فورسز نے اندھا دھند فائرنگ کر دی۔ مظاہرین نے مختلف علاقوں میں ریلیاں نکالی اور بعض مقامات پر سرکاری تنصیبات کی جانب مارچ بھی کیا۔ فائرنگ کے واقعات میں متعدد افراد ہلاک اور کئی زخمی بھی ہوئے، جبکہ پولیس نے کئی افراد کو گرفتار کر لیا۔ ناظرین، بات کریں گے شہر قائد کی، جہاں پر ٹریفک حادثات نہیں تھم رہے۔ ڈیفنس کے فیز 4 کراچی میں ٹریفک حادثے کے اندر ایک بچہ جاں بحق ہو گیا۔ اورنگی ٹاؤن میں بھی نامعلوم گاڑی نے ایک شخص کی جان لے لی۔ کراچی میں رواں سال ٹریفک حادثات میں 315 افراد جان کی بازی ہار چکے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات، ڈیفنس اور اورنگی ٹاؤن میں بچے سمیت 2 افراد کی جان چلی گئی۔ کراچی 2026 کے دوران ٹریفک حادثات میں مجموعی طور پر 315 افراد جاں بحق ہوئے۔ گزشتہ 106 روز کے دوران ہیوی ٹریفک حادثات میں 107 افراد جاں بحق ہوئے۔ جاں بحق افراد میں سب سے زیادہ ٹرالر کی ٹکر سے 49 افراد جان سے گئے۔ واٹر ٹینکر حادثات میں 30 افراد جاں بحق ہوئے۔ بس کی ٹکر سے 12 افراد جبکہ مزدہ حادثات میں 11 افراد جاں بحق ہوئے۔ ڈمپر کی ٹکر سے 5 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ خیرپور ٹنڈو مستی میں خالدہ چانڈیو کا بہیمانہ قتل، 9 دن بعد نماز جنازہ ادا کی گئی۔ سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ خیرپور ٹنڈو مستی میں قتل ہونے والی خالدہ چانڈیو کی نماز جنازہ ایاز کمی نے ادا کرائی۔ خواتین رہنما امر سندھو، عرفانہ ملا اور شائستہ کھوسو نے بھی شرکت کی۔ خیرپور کے مقامی قبرستان میں مقتولہ کی قبر کے قریب دعائے مغفرت کے لیے کیمپ لگایا گیا۔ دوسری جانب ٹنڈو مستی، میرپور خاص اور حالہ میں خواتین کے بہیمانہ قتل کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ خیرپور میں مظاہرین نے کہا کہ خالدہ چانڈیو کو بے دردی سے قتل کیا گیا۔ مظاہرین نے کہا کہ میرپور خاص میں فہمیدہ لغاری کو اور حالہ میں شمائلہ چانڈیو کو قتل کیا گیا۔ سماجی رہنما شہناز شیخ نے کہا کہ قاتلوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ کراچی میں خواجہ سرا پر تشدد اور اغوا کا مقدمہ درج کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ خواجہ سرا نور ہیرا کا کہنا ہے کہ 13 اپریل کو اورنگی ٹاؤن میں فنکشن سے واپسی پر گاڑی روک کر اغوا کیا گیا۔ ملزمان نے زیادتی کی اور پھر صدر کے علاقے میں چھوڑ کر چلے گئے۔ خواجہ سرا کے مطابق تشدد سے ان کی آنکھ اور جسم پر گہرے زخم آئے ہیں۔ پولیس کے مطابق ایک ملزم سے تفتیش کی جا رہی ہے، جبکہ دیگر کی تلاش بھی جاری ہے۔ کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن میں گھریلو جھگڑا، شوہر نے فائرنگ کر کے بیوی اور 2 بچوں کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم نے تینوں کے سر میں گولیاں ماری۔ شدید زخمی افراد کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ تاہم وہ دوران علاج دم توڑ گئے۔ مفرور ملزم کی گرفتاری کے لیے پولیس کی کوششیں جاری ہیں۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید نے منم ظفر کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ سعدیہ جاوید نے الزام لگایا کہ منم ظفر کی میڈیا ٹاک سراسر جھوٹ اور منفی پروپیگنڈے پر مبنی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین کو آگاہ کریں کہ اسلام آباد سے روڈ ٹو مکہ کی پہلی حج پرواز 270 عازمین حج کو لے کر مدینہ منورہ پہنچ گئی۔ حکومت نے پاکستان کی اولین ترجیح عازمین کو سہولت اور باوقار سفر کی فراہمی ہے۔ روڈ ٹو مکہ منصوبہ عازمین کے لیے انقلابی سہولت قرار دیا جا رہا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔